मुशायरा, हम्द, नज्म आदि की वीडियो पाने के लिए नीचे लिखे लाल रंग में सब्सक्राइब को टच करें और नई नई वीडियो पाते रहें। शेर करता हूँ, इस जमीन को छोड़ के पिंडाल पे बैठे हुए ही लोग स्टेज पर बैठे तमामी शुराए किराम की तवज्जो चाहता हूँ। जमीन को छोड़ के पिंडाल पे बैठे हुए ही लोग, जमीन को छोड़ के पिंडाल पे बैठे हुए ही लोग, अरे यहाँ तिरपाल है, कालीन पे बैठे हुए ही लोग और सुभान अल्लाह कहते भी नहीं है शेर को सुनकर, सुभान अल्लाह कहते भी नहीं है शेर को सुनकर हमें ऐसा लगता है भूख हड़ताल पे बैठे हुए हैं लोग। सुभान अल्लाह कहते भी नहीं है शेर को सुनकर हमें ऐसा लगता है भूख हड़ताल पे बैठे हुए हैं। अब आइए हजरात, मैं आपके इस समातों के हवाले उस शान को करने जा रहा हूँ जो आप ही के इलाके से ताल्लुक रखता है, आप ही के जिले से ताल्लुक रखता है, जो नातिया मुशायरे सीरत के जलसों से पूरे यूपी पूरे हिंदुस्तान में सुना जाता है। आइए हजरात, इस आवाज का मालिक कोई और नहीं बल्कि आपका चहीता शायर आले जनाब असद मेहताब बस्तवी खलीलाबादी। आइए मैं उनसे इस शेर के साथ गुजारिश करना चाहता हूँ कि पहाड़ बनके जो आओ तो कोई बात बने, पहाड़ बनके जो आओ तो कोई बात बने, अरे कड़ी कड़ी को हंसाओ तो कोई बात बने, और बहुत नाज है तुमको जो अपने लहजे पे नबी की नाज सुनाओ तो कोई बात बने। शरीक हो मुशायरा पप्पू भाई ने सजाया बड़ी मेहनतों से, बड़ी मोहब्बतों से। आप सबकी जबान पर सुभान अल्लाह भी सदाएं उठे, शायर का हौसला बढ़ेगा, आप भी सवाब के मुस्तहिक होंगे। हाजिर कर मुद्दत से सो रही थी जो, वाह आखिरी तक जुड़े रहे, आखिरी मिसरे तक। मुद्दत से सो रही थी जो तकदीर आदमी, आकर बहुत करीने से उसको जगा दिया। मुद्दत से सो रही थी जो तकदीर आदमी, आकर बहुत करीने से उसको जगा दिया। उम्मत है उस हबीब इलाही की हमें सदे, उम्मत है उस हबीब इलाही की हमें सदे, तो टुकड़े करके चांद का जिसने दिया। जिंदाबाद भाई, जिंदाबाद कहो तो भाई असद। भाई माइक वाले थोड़ा इको कम कर दीजिए, बार बार एक आवाज सुनाई पड़ती है, थोड़ा सा इको कम कर दीजिए। दो टुकड़े करके चांद का जिसने दिखा दिया। नाते पाक से कब एक मतला और आपकी खिदमत में हाजिर करता हूँ। मैं सजदा नहीं सकता, सजदा कर नहीं सकता हर एक दरबार के आगे। बहुत मैं सजदा के नहीं सकता हर एक दरबार के आगे, मैं सजदा के नहीं सकता हर एक दरबार के आगे। हर एक सरकार झुकती है मेरे सरकार। जिंदाबाद जिंदाबाद, नारे तकबीर, नारे तकबीर। आली जनाब असद मेहताब बस्तवी सरज़मीने साया, ऑल इंडिया नातिया मुशायरा, नारे तकबीर। शुक्रिया दोस्तों। इरशाद साहब की महफिल
आप लोगों की मोहब्बतें, मैं मतलब पढ़ता हूँ नात पाक का, आज आपकी खिदमत में आपसे दुआ चाहता हूँ। मैं पढ़ूं नात खैर वरारात भर, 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 और हो मुझ पे रब की अता रात भर, और हो मुझ पे रब की अता रात भर, मैं पढ़ूं नात खैर वरारात भर। और इसका मतलब आपकी खिदमत में अता करें। माँ की खिदमत जो कहता रहा रात भर, बहुत माँ की खिदमत में करता रहा रात भर, माँ की खिदमत में करता रहा रात भर, माँ की खिदमत, माँ की खिदमत में करता रहा रात भर, मान की मेरे हाथों में दुआ रात भर, मान की मेरे हाथों में दुआ रात भर, मान की मेरे हाथों में। भाई ये नातिया मुशायरा है, नाच और गाने की मजलिस नहीं है, ताली ना बजाए, सुभान अल्लाह जरूर। मेरे दोस्त तौफीक भाई बराबर हम लोगों से जुड़े रहते हैं, आप पर नजर पड़ी। मैं पढ़ूं नात खैर वरारात भर। असद बस्तरी साहब, आपकी मोहब्बतों के हवाले एक खूबसूरत सा शेर आपकी खिदमत में रखता हूँ। चांद है खूबसूरत यारुवे नबी, चांद है खूबसूरत यारुवे नबी, बहुत चांद है खूबसूरत यारुवे नबी, सोचती ये रही आयशा रात भर, सोचती ये रही आयशा रात भर, मैं पढ़ूं नात खैर वरारात भर। और ये नाते पाक का, इस नाते पाक का आखिरी शेर आपकी खिदमत में रखता हूँ, अता करें। मैं पढ़ूं नात खैर वरारात भर, बिस्तरे मुस्तफा पर वो हिजरत की शब, बिस्तरे मुस्तफा पर वो हिजरत की शब, बिस्तरे चैन से सोए शेर खुदा रात भर, चैन से सोए। बहुत खूब भाई, बहुत खूब, शेर खुदा रात भर। बहुत शुक्रिया सुफियान भाई, आपके दस्तरखान से हम लोग आए हैं। शुक्रिया आपकी मोहब्बतों के हवाले, क्योंकि वक्त कम है, शायद ज़्यादा है, एक बार में काम चलाए, लेकिन आपकी मोहब्बतों के हवाले ये दोबारा रखता हूँ। मैं पढ़ूं नात खैर वरारात भर, बिस्तरे मुस्तफा पर वो हिजरत की शब, बिस्तरे मुस्तफा पे
وہ ہجرت کی شب بستر مصطفیٰ پہ وہ ہجرت کی شب چین سے سوئے شیر خدا رات بھر چین سے سوئے شیر خدا رات بھر میں پڑھوں نعت خیری ورا رات بھر ایک نعت پاک اور آپ کو خدمت میں رکھتا ہوں ایک مسئلہ اور چند شعر توجہ چاہتا ہوں دہر میں دہر میں دہر میں دہر دہر میں آمنہ بھی کا لالا گیا دہر میں آمنہ بھی کا لالا گیا دوستو میں بھی جھوم کے پڑھوں آپ بھی جھوم کے سنیں میں کچھ دوں آپ بھی کچھ دیں دہر میں آمنہ دہر میں دہر میں دہر میں آمینہ بھی کا لالا گیا دوستو فرمائشیں یہ الگ مشاعرے کی بحریہ مشاعرے میں یہ نظمیں پڑھی جاتی ہیں دہر میں آمینہ بھی کا لالا گیا دہر میں آمینہ بھی کا لالا گیا کفر کے آئینے پر زوال آ گیا زندہ آباد زندہ آباد یہ ہے جو جناب اسد مہتاب دستوی بہت خوب آ گیا دوستو اس وقت کے بہت ہی محترم شاعر اسد دستوی نے اپنی محبتوں سے نوازا بہت شکریہ دہر میں آمنہ بھی کا لالا گیا کفر کے آئینے پر زوال آ گیا دہر میں آمنہ بھی کا لالا گیا ایک سچا شعر آپ کی خدمت میں رکھتا ہوں لاتے تب کا ہر شعر سچ ہے آپ سب اپنی دعاؤں سے نوازیں اشک گر گر کے رحمت میں ڈھلنے لگے اشک گر گر کے رحمت میں ڈھلنے لگے اشک گر گر کے رحمت میں ڈھلنے لگے اپنی امت کا جس دم خیال آ گیا اپنی امت کا جس دم خیال آ گیا دہر میں آمنہ بھی کا لالا گیا دہر میں آمنہ بھی کا لالا گیا اس کا ثانی تو کیا جس کا سایہ نہیں جس کا سایہ نہیں اس کا ثانی تو کیا اس کا ثانی تو کیا جس کا سایہ نہیں آ گیا وہ نبی آ گیا وہ نبی بے مثال آ گیا وہ نبی بے مثال آ گیا بہت بہت شکریہ دوستو آپ کی محبتوں کے لیے دہر میں آمنہ بھی کا لالا گیا علماء کرام یہاں تشریف رکھتے ہیں یہ شعر آپ کی خدمت میں رکھتا ہوں رک گئے جا کہ سدرا پہ روح الامین رک گئے جا کہ سدرا پہ روح الامین رک گئے جا کہ سدرا پہ روح الامین اپنے جلنے کا ان کو خیال آ گیا اپنے جلنے کا ان کو خیال آ گیا دہر میں آمنہ بھی کا لالا گیا اور یہ بھی شعر آپ کی محبتوں کے حوالے جس کی رفعت کی حد کوئی چھو نہ سکا
جس کی رفعت کی حد کوئی چھو نہ سکا، جس کی رفعت کی حد کوئی چھو نہ سکا، ہاں وہ محبوب حق، ہاں وہ محبوب حق با کمال آ گیا، ہاں وہ محبوب حق با کمال آ گیا، دہر میں آمنہ بھی کا لال آ گیا۔ اور یہ آخری شعر آپ کی خدمت میں رکھتا ہوں، بات جب بھی چلی عشق کے ناز کی، بات جب بھی چلی عشق کے ناز، بات جب بھی چلی عشق کے ناز کی، دفعتاً لب پہ نام بلال آئے، دفعتاً لب پہ نام بلال آ گیا، دہر میں آمنہ بھی کا لال آ گیا، دہر میں آمنہ بھی کا لال آ گیا، کفر کے آئینے پر زوال آ گیا، دہر میں آمنہ بھی کا لال آ گیا۔ السلام علیکم۔ بہت خوب بھائی، بہت خوب۔